अस्सलाम वालेकुम। आज हमारी ये वीडियो जो है ये ग्रेविटी पे है कि हमारी ये ज़मीन का जो आसमान है, जिसे हम ओज़ोन की तह भी कहते हैं, नीला आसमान, ये क्यों है। बाकी तफसील तो सूरह बुरूज की इंशाअल्लाह ताला जिस वक्त बात करूँगा उसमें बयान करूँगा, लेकिन मोटी मोटी चीज़ें हमें समझ लेनी चाहिए कि हमारी ज़मीन की ग्रेविटी हमारे बाकी जितने प्लैनेट्स हैं उनसे मुख्तलिफ क्यों है। ज़मीन पे ग्रेविटी ज़्यादा क्यों है और बाकी प्लैनेट्स में कम क्यों है। तो 1899 में या 1898 में निकोला टेस्ला एक साइंटिस्ट था, उसने ये शुमम कैविटी रेजोनेंस दरियाफ्त की थी। शुमम कैविटी रेजोनेंस हमारे ज़मीन के गिर्द एक मैग्नेटिक फील्ड का एक ग्लोब है। तो उसकी वजह से इसको यूँ समझे कि जैसे किसी मैकेनिक की दुकान पे आप जाएं और पानी की मोटर या वाशिंग मशीन की मोटर पड़ी हो, उसमें से स्टार्टर रूटर निकला हुआ हो, सिर्फ स्टार्टर हो, तो अगर आप उस स्टार्टर को करंट दें तो वो सिर्फ अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा, बाहर की तरफ नहीं बनाता। तो इसी तरह हमारी ये शुमम कैविटी रेजोनेंस जो है ये हमारे अंदर की तरफ, ज़मीन के सेंटर की तरफ ये एक मैग्नेटिक फील्ड बनाती है। तो इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर जो भी चीज़ आ जाए, इंसानी वजूद हो, एटम्स हो, कुछ भी हो, तो वो उसकी ग्रेविटी बढ़ जाती है, ज़मीन की तरफ, ज़मीन के मरकज़ की तरफ उनकी कशिश बढ़ जाती है। ये यूँ ही समझ लें कि हम दो मकनातीस लेते हैं और एक मकनातीस को हम लोहे के सामने करते हैं तो लोहे को कम ताकत से खींचता है, लेकिन दूसरे मकनातीस को बहुत ज़्यादा ताकत से खींचता है। तो ये इसी तरह हमारी ये वजूद जो हैं, इस दुनिया में जितने वजूद हैं वो एक मैग्नेट बन गए हैं जिनको ज़मीन ज़्यादा ताकत से अपनी तरफ खींचता है। इसी तरह अगर आपने एक मूवी देखी होगी जॉन कार्टर, जिसमें वो दिखाते हैं कि एक आदमी मरीख पे चला जाता है और मरीख पे ग्रेविटी कम होती है तो उसके क्या असरात होते हैं। अगर उस वीडियो को, इस फिल्म को आप समझ जाएं तो आपको ये भी समझ आ जाएगा कि क़यामत के दिन चूँकि हमारी ज़मीन की ग्रेविटी कम हो जाएगी तो ताकत तो हमारी यही होगी। फिर वो किस तरह टनों के हिसाब से जो ऊपर कब्र पे मलबा पड़ा होगा वो किस तरह हटा के निकलेंगे। हर चीज़ अल्लाह ताला ने हर चीज़ कानून के मुताबिक करनी है, उसने अपने कवानीन बदलने नहीं हैं। इसीलिए फरमाया कि हम ज़मीन भी बदल देंगे और आसमान भी बदल देंगे। हार्प एक इदारा है जो अमेरिका ने अलास्का गोकोना में कायम किया, तो उसने हमारी ज़मीन की इस जो शुमम कैविटी रेजोनेंस है इसके साथ छेड़छाड़ शुरू कर दी। तो वो इसकी वीडियो मैं पहले लिंक में दे दूँगा, आप पहले कमेंट में दे दूँगा, आप उसको देख सकते हैं। तो उससे जो हमारी ज़मीन का जो एक तवाज़ुन था वो बिगड़ गया, क्योंकि वो यहाँ से वो मैग्नेटिक फील्ड मारते हैं, इलेक्ट्रिसिटी मारते हैं, उसकी रफ्तार बढ़ा रहे हैं। तो जब वो उसको शुमम कैविटी रेजोनेंस के साथ उनकी फ्रिक्वेंसी नहीं थी सेट हो रही, तो चूँकि ये आर्कटिक सर्कल के नीचे के करीब है ये गोकोना, तो उनके सारे तजुर्बात जो थे वो आर्कटिक सर्कल के अंदर थे और नॉर्थ पोल के ऊपर तो उनसे वो फ्रीक्वेंसी सेट नहीं थी हो रही। तो चंद लम्हे के लिए वहाँ पे एंटी ग्रेविटी बन गई और हमारी ज़मीन की जो ओज़ोन की तह है ये वहाँ से उड़ गई आर्कटिक सर्कल में, बहुत बड़े रकबे पे उड़ी। वो कहते हैं कि नॉर्थ पोल का जितना हमारा समंदर है, जितना वो मुंजमद समंदर है, या तो यूँ समझिए कि आर्कटिक के बराबर वो ओज़ोन उड़ गई। और फिर ये पिछले कई दहाइयों से यही शोर होता था कि पोल्यूशन की वजह से ये जो है ओज़ोन में सुराख हो गया। असल में ये हुआ, इनसे ये गलती थी। तो असल हक़ाइक़ तो ये हमें नहीं बताते, ना ही हमें असल इल्म देते हैं, ना ही हमें ये बताएंगे कि हमारी ज़मीन की ग्रेविटी क्यों ज़्यादा है। तो उस वजह से हम ये मौसमों का बिगाड़ ये शुरू कर दिया इन्होंने। अब इन्होंने जो काम किया है वो ये है कि मौसमों को कंट्रोल करते करते इन्होंने ज़मीन की ग्रेविटी बढ़ानी शुरू कर दी है। तो ज़मीन की ग्रेविटी बढ़ाने की वजह से जो असरात अब ज़मीन पे मुरतब हो रहे हैं, एक तो मौसमों का बिगाड़ सभी देख रहे हैं, एक दूसरा ये ग्लोबल वार्मिंग का रोना रोते हैं। तो ग्लोबल वार्मिंग जो है इसकी वजह
یہ نہیں ہے کہ یہ پولوشن بتاتے ہیں. گلوبل وارمنگ کی وجہ یہ ہے کہ گریویٹی بڑھنے کی وجہ سے زمین کی طرف ایٹمز کا ارتکاز زیادہ ہو گیا ہے. مثال یوں لے لیں، اگر پہلے 1 انچ میں 1000 ایٹم تھے تو اب 1001 ایٹم ہے. تو وہ جو گرمی کولیکٹ کرتے ہیں تو وہ زمین کی گلوبل وارمنگ کا سبب بن رہے ہیں. اسی طرح زمین کے اندر جب ایٹم اور زیادہ کمپیکٹ ہو رہے ہیں، ایک دوسرے کے نزدیک ہو رہے ہیں، تو زمین میں بڑے بڑے خلا پیدا ہو جائیں گے. ہماری زمین کی جو یہ سطح ہے، یہ ٹھوس سطح ہے، اس کی موٹائی 1600 کلومیٹر، 1630 کوئی کہتے ہیں 1650 کہتے ہیں، لیکن 1600 کلومیٹر کے برابر ہے. اب خوفناک بات یہ ہے، اگر ہماری زمین کی گریویٹی 1% کا بھی 10واں یعنی 1000% میں 1 بھی بڑھتی ہے تو ہماری زمین کے اندر 1600 میٹر کا خلا پیدا ہو جائے گا چاروں طرف. اب یہ پاکٹس میں پیدا ہوتا ہے یا کس طرح پیدا ہوتا ہے، لیکن مجھے اس میں ایک حدیث شریف جب اس ویڈیو کے ساتھ جب میں نے یہ ویڈیو دیکھی اور پھر حدیث شریف کے ساتھ اس کو ملایا تو مجھے ساری بات سمجھ آ گئی. حدیث شریف ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ زمین 3 جگہ دھنسے گی، جزیرۃ العرب میں، مغرب میں اور مشرق میں. تو زمین کیوں دھنسے گی؟ کیونکہ زمین کے اندر بہت بڑی کیویٹیز پیدا ہو جائیں گی. اس وقت بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جگہ جگہ زمینیں دھنس رہی ہیں، لیکن یہ 3 جگہ جو دھنسے گی یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہوگی. اور ان 3 جگہ زمین دھنسنے کا جو ہے اس کی دجال کی آمد سے اس کا بہت گہرا تعلق ہے، لیکن اس ٹاپک کو بیان کر لوں پھر دجال کے ٹاپک میں اس کو بیان کریں گے. اس زمین کے اندر جب خلا پیدا ہو جائیں گے تو آتش فشانی عمل جو وہ تیز ہو جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ خلا پیدا ہونے کی وجہ سے زمین کے اندر جو لاوا ابل رہا ہے اس کو نرم جگہ مل جائے گی، اس کو خلا مل جائیں گے، تو اس کی وجہ سے آتش فشانی عمل زیادہ ہو جائے گا. زلزلے بھی زیادہ ہو جائیں گے. ہارپ کی وجہ سے زلزلے بھی لا رہے ہیں، ہارپ کی وجہ سے وہ موسموں کو، بارشوں کو، ہر چیز کو کنٹرول کر رہے ہیں. تو ہمیں جو یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ سارا اس کی وجہ سے ہو رہا ہے کہ پولوشن ہے اور یہ ہے وہ ہے، گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے، اور یہ سارا ان کا ایک ڈھکوسلا ہے. زمین کا ایک اپنا ایک سسٹم ہے جس سے زمین ہر چیز کو ریسائیکل کرتی ہے. پچھلے لاکھوں سال سے، اربوں سال سے، لگتے تقریباً زمین کو تیسری مرتبہ قائم ہوئے 1 ارب سال، 5 ارب سال ہو گئے ہیں. تو اس 5 ارب سال کی وجہ سے اس 5 ارب سال کی میں جو ہے یہ زمین اپنا ریسائیکل سسٹم چلاتی رہی، ہر چیز نارمل رہا. لیکن جب اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ شروع کی گئی تو، اور اس چھیڑ چھاڑ کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ ہاں، اس بات پہ آ جاتے ہیں. اس چھیڑ چھاڑ کی بنیادی وجہ جو ہے وہ زمین کی محوری گردش تبدیل کرنا ہے. کیونکہ یہ انٹارکٹیکا کو ہر صورت میں برف سے آزاد دیکھنا چاہتے ہیں. انٹارکٹیکا پہ کہیں پہ 2 کلومیٹر، کہیں پہ 5 کلومیٹر تک برف ہے، اور وہ برف اتنی سخت ہے کہ اس میں پھر ریگنگ بھی نہیں ہو سکتی نیچے جو برف ہے. تو وہ انٹارکٹیکا کو خالی کرنا چاہتے ہیں اگارتھا کے لیے، اگارتھا کو ڈھونڈنا چاہتے ہیں. جرمن اس چیز میں بہت آگے تھے. جرمنوں نے جتنے بھی یہ پرانے مندر ہیں دنیا میں کہیں بھی، یہ انڈیانا جونز کی فلموں میں اکثر وہی دکھایا جاتا ہے، تو وہاں پہ جا کے وہ نئی نئی علوم اور نئی نئی ٹیکنالوجیز حاصل کرنا چاہتے تھے. وہیں پہ جا کے اگر ہندوستان کے مندروں میں بھی انہوں نے کوشش کی تو برٹش حکومت نے بہت سے مندروں میں وہ جو نشانات تھے وہ پھر مٹا دیے تھے جرمنوں کی وجہ سے، جرمنوں کے ڈر کی وجہ سے. تو یہ اگارتھا کو کھولنا چاہتے ہیں، اگارتھا تک پہنچنا چاہتے ہیں. یہ شیاطین الانس، یہ ایلومینائٹیز اگارتھا میں کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اپنی رائے دیجیے گا. السلام علیکم.